नादिया खान शो जियो बिल्कुल सही, आप जीते हो गए हैं। अच्छा, आज मैं थोड़ा सा अपनी जो स्टोरी है, अपनी कहानी जिंदगी की, उससे स्टार्ट करती हूँ। और वो ये कि मुझे बचपन से शौक था टीवी पे काम करने का, बहुत शौक था। और ये शौक पैदा हुआ था अपने ड्रामे देख के। जो हमारे क्लासिक ड्रामे होते थे उनको जब देखती थी तो मुझे लगता था कि ये मुझे भी ये करना है। लेकिन फिर हालात ने एक एंकर बना दिया, ड्रामे भी किए। लेकिन शौक जो मुझे जब सबसे ज्यादा मैंने एंजॉय किया ना, वो मेरी एक्टिंग थी, क्योंकि जिम्मेदारी नहीं होती थी। लगता था कि जैसे एक खेल है, बहुत ही मजेदार खेल जिसमें कोई जिम्मेदारी नहीं। राइटर ने सोचा, डायरेक्टर ने उसको तख्लीक किया, हम गए, अपना पार्ट किया और आ गए, नो टेंशन। उसके बाद जो भी ड्रामे का रिजल्ट आया, सबको तारीफें मिली या सबको गालियां, सबने मिल बांट के खाई। लेकिन जब होस्टिंग की तो पता चला कि कितना मुश्किल काम है। लेकिन उस वक्त जो टाइम था ना, फिर लेकिन कहने को बहुत सारे लेकिन ऐसे स्टोरी में कि वो टाइम था शोज का, ड्रामा नीचे जा रहा था, डाउनफॉल ऑफ ड्रामा। जब मैं करना चाहती थी ड्रामे, तब कुछ इक्का दुक्का अच्छे ड्रामे मिल जाते थे, बाकी बहुत अजीब और गरीब ड्रामे बन रहे थे। जिन लोगों के साथ हम सोचते थे, ख्वाब होता था कि इनके साथ काम करें, वो भी कुछ लॉस से नजर आए। तो फिर ऑप्शन नजर आई, शोज करते हैं। और फिर पटर पटर जनरेशन आई, मेरे जैसे लोग, पटर पटर लड़कियां लड़के, जो कि बहुत बोलते थे, स्पॉन्टेनियस बोलते थे, खुल के बोलते थे। काफी साल फिर ये शोज का टाइम चला और हमारे ड्रामे बदतर से बदतर होते गए। ये मैं बात कर रही हूँ लेट 90s, 2000 का शुरू, मिड, जब हमारे ड्रामे हम ढूंढते थे कि यार इसमें वो स्टोरी कहाँ है, वो एक्टिंग कहाँ है, वो फीलिंग ही नहीं आ रही। सड़कें खाली हो जाती थी वो सारा कि जी अब हमारा ड्रामा वैसा रहा नहीं। फिर जब सैटेलाइट का दौर आया और उसके इंडिया के ड्रामों का यहाँ जो मैं कहती हूँ ना, एकदम उन्होंने कुछ ऐसी तबाही कर दी, ऐसा टेक ओवर किया कि हमारा ड्रामा बिल्कुल उनकी फोटोकॉपी बन गया, लेकिन गंदी फोटोकॉपी, वेरी बैड, ओवर एक्टिंग और अजीब से कैमरा एंगल्स, डायरेक्शन, स्क्रिप्ट, कुछ नहीं होता था। और ये बहुत लंबा अरसा चले ये बात। उतने अरसे में शोज ने एंजॉय किया, खूब एप्रिसिएशन ली, माल बनाया, न्यूज शोज भी चले होते, लेकिन कोई भी चीज बता दे चलती नहीं है बॉस। फिर शोज पे टफ टाइम आया, न्यूज शोज पे टफ टाइम आया, और हमारे ड्रामों का, जिससे बिल्कुल हम कहते हैं ना होप खो चुके थे, ऐसा पलटी मारी ना, ऐसा बाउंस बैक किया है कि माशाल्लाह रिवाइवल ऑफ ड्रामा अब ऐसा हो गया है कि आई थिंक ऑल पाकिस्तानी, एवरी पाकिस्तानी इज वॉचिंग टीवी नाउ, ड्रामे। और पाकिस्तान से बाहर भी वो लोग जो कहते थे कि जी ड्रामे कौन पाकिस्तानी देखता, नहीं जी हम तो इंडियन ड्रामे देखते हैं, हम तो फिल्में देखते हैं। अब वही लोग एक दूसरे को बता रहे होते हैं, फला ड्रामा देखा उस चैनल पे, वो देखा इतने बजे आता है, या यूट्यूब पे फॉलो करते हैं रेगुलरली। एंड नाउ इट्स कंसिडर्ड, कहते हैं ना कि कोई ऐसी बुरी बात नहीं है, इसको स्टेटस सिंबल बना लें, कुछ कर लें, हर कोई बड़े प्राउडली कहता है कि हम पाकिस्तानी ड्रामा देखते हैं और फॉलो करते हैं। माशाल्लाह, दैट्स वेरी नाइस। मैं अपने शोज में अक्सर गिरती हुई इमारतों की बात कर रही होती हूँ, जो हमारे पाकिस्तान में इतना कुछ कोलैप्स कर रहा है, खराब हो रहा है, क्राइसिस की बात करते हैं, बट उस सब में सेलिब्रेट करेंगे उन चीजों को जिन्होंने इन क्राइसिस के बावजूद पिकअप किया है, और इतना अच्छा पिकअप किया है। तो उसमें आज हम ट्रिब्यूट दे रहे हैं तमाम लोग जो मुंसलिक हैं हमारे टेलीविजन, हमारे सारे चैनल्स के ड्रामा से। जी, तो इरादा मेरा कुछ यूं है, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहती हूं कि ये मैंने चीजों को पाकिस्तान में बिगड़ते हुए देखा है, सुधरते हुए नहीं देखा। तो हमारा ड्रामा ये इधर नीचे से एकदम वापस आया कैसे, टेक्निकली और हर एस्पेक्ट में मैं जानना चाहती हूँ। इसलिए मैंने कहा कि जरा टीवी के कुछ लोगों को हम आर्टिस्ट को बुलाएं, टेक्नीशियंस से बात करें, एक्सपर्ट्स से बात करें कि भाई ये हुआ कैसे, जानना चाहते हैं। और अगर हुआ है तो अल्लाह करे कि इम्प्रूव ही होता रहे, अच्छा ही होता रहे। तो हमारे आज माशाल्लाह इतने बड़े बड़े नाम है हमारे शो में, मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ। अभी मुझे एक ना प्यारा एक कनेक्शन अपना लगता है ड्रामे की दुनिया के साथ, और खुश हो जाती हूँ। तो चलें जी, यहाँ से हम शुरू करते हैं। अपने गेस्ट से मैं आपका तारीफ कराती हूँ। जी, हमारे साथ हैं जमाल शाह, माशाल्लाह हमारे एक्टर, डायरेक्टर, पेंटर, सोशल वर्कर, क्या क्या बताऊँ आपको इनके बारे में। सर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो। जी, असगर नदीम सैयद साहब हैं, राइटर, पोएट, कॉलम निगार। जी, यहाँ हमारे उस्ताद बैठे हैं फहीम बरनी साहब, जिनके बारे में बताऊं कि टीवी में और हमारी थोड़ी थोड़ी ना वो जो ग्रे स्क्रीन में कलर और ग्लैमर भरा फहीम बरनी में, ये फैक्ट है।
کہ جب ان کا ڈرامہ آیا تو اس میں نئے ٹرینڈز نئے فیشن انٹروڈیوس ہوئے. لوگوں کو پاکستان میں پتا نہیں تھا کہ یار میک اپ کا اس وقت کیا ٹرینڈ چل رہا ہے, ہیئر سٹائلز کا باہر کیا ہو رہا ہے, کپڑے کون سے پہنے جا رہے ہیں. اب تو بڑی اویئرنیس آ گئی ہے. ان کے پلے سے پتا چلتا تھا کہ دنیا میں کیا فیشن چل رہا ہے نا جی. کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. بس صرف استاد اتنے بڑے لوگوں میں آپ نے مجھے استاد کا, میں آپ کا شکر گزار. میں نے بہت سیکھا آپ سے جب میں ڈرامہ کیا آپ کے ساتھ منزل ہے. تو ایک نیا قسم کا ڈرامہ دیکھا جو اس وقت ہمارے لیے بڑا نیا تھا. اینڈ اٹ واز جو اب ہم بہت دیکھتے ہیں کہ جی گلیمر ہے یہ وہ, اس وقت بڑا آپ کے اوپر بلکہ لوگ بات کرتے ہیں بہت گلیمر ہوتا ہے ان کے ڈرامے میں, بہت گلیمر ہوتا ہے کیونکہ ہم یوز ٹو نہیں تھے اس وقت. آج دیکھیں ہر ڈرامے میں گلیمر ہے, اس کا ایک مسالہ ایک اس کی ریسیپی کا حصہ ہے. اشیتا ہے ہمارے پاس. السلام علیکم اشیتا, کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک. تم نے کیسے ٹائم نکال لیا؟ آج کل کسی ایکٹر کے پاس ٹائم نہیں, چاہے کریکٹر ایکٹر ہو مین لیڈ ہو, تم کیسے ٹائم نکال کے یہاں پہنچ گئی؟ آپ کے لیے جسٹ فار یو. تھینک یو سو مچ. ماڈل ہیں, ایکٹر ہیں اشیتا, پھر ہیں جی میرے پاس یہاں اسفر احمان, ماڈل ایکٹر ہوسٹ. جو اب ہوسٹنگ نہیں کرتے, کیا وجہ ہے؟ ٹی وی والے سمجھتے ہیں کہ میں بہت زیادہ انگریزی شو کرتا تھا اور ہمیں عوامی شو کرنا چاہیے, تو اس وجہ سے. تو اب کیا مطلب عوامی کیا ہوگا کہ سڑک پہ بیٹھ کے چاہتے ہیں کہ میں جادو ٹونے پہ شو کروں جو نہیں کر سکتا, یا میں شادی کراؤں وہ میں نہیں کرا سکتا. تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ میں اپنے گھر میں اپنے کمرے کی اور کچن کی صفائی کرتا رہوں, وہ کر رہا ہوں. ویسے اتنی اچھی ہوسٹنگ کرتے اور میں واقعی امیزڈ ہوں. ابھی تک آپ نے پراپر مارننگ شو کیوں نہیں کیا؟ تھوڑا سا تو کیا تھا نا. آفر نہیں ہوا, اور جب ہوا تھا تو میرے یہی کچھ سے میرے تھوڑے ریزرویشنز تھے کہ میں چاہتا تھا کہ آپ کی طرح کا شو کروں, لیکن لوگ چاہتے تھے کہ وہی جادو ٹونا شادی ویسا شو, ویسا تو وہ سب تو نہیں ہو سکتا. آپ جانتی ہیں کہ کچھ چیزیں جن میں میں بلیو نہیں کرتا تو میں انہیں انڈورس کیسے کروں. بات تو یہ, لیکن ایکچولی واقعی افسوس یہ کہ جب بھی کبھی آرٹسٹ کو آپ اس کو کیا کہتے ہیں نا ریسٹرکٹ کر دیں کہ آپ کو یہ کرنا ہے, اسپیشلی ہوسٹنگ میں, تب پروڈکٹ بہت خراب ہوتی ہے. تو ہمارے آزادی جو ہے نا ہوسٹ کی لائف میں ان کے شوز میں ختم ہو گئی ہے, لیکن ڈرامے میں واقعی فریڈم نظر آ رہا ہے کہ آپ ایکسپریس کر سکتے ہیں. اب وہ تھاٹس اور وہ سٹوریز, وہ کچھ جو اس معاشرے میں ہو رہا ہے جس کے بارے میں پہلے بات ہی نہیں کر سکتے تھے, سب کچھ کٹ جاتا تھا, لیکن اب جو بھی معاشرے میں پاکستان کی سوسائٹی میں ہو رہا ہے دکھا رہے ہیں بولڈلی, اوپنلی, بٹ the people are loving it. See you after the break. دیکھتے رہیں دا نادر خان شو, جی آپ پھر مزے سے. کریڈٹ اگر جائے گا تو وہ دیکھنے والے کو جائے گا. بیچ میں لوگ صرف ڈرامہ نہیں دیکھ رہے ہوتے تھے, اب لیکن وہ فیڈ اپ ہو گئے ہیں. they are fed up. نہ لکھنے کا پتہ, نہ لکھوانے کا پتہ, بس جی ایسے کلرز ہونے چاہیے, یہ ہونا چاہیے, اور یہ فلانی ایکٹرز اور ایکٹر کو لے. میں اس کو ٹوٹلی ریوائیول ابھی نہیں کہہ رہا,